बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि मोहम्मद ज़ुबैर की वीडियो के मामले पर जवेद चौधरी की राय आपके सामने रखेंगे कि वो जवेद चौधरी जब आयशा गुल अलाई का मामला सामने आया था और जवेद चौधरी कुरान पाक सर पर उठाने का मुतालबा कर रहे थे और इसके साथ साथ आयशा गुल अलाई के इल्ज़ामात पर जो जवेद चौधरी कमीशन बनाने का मुतालबा कर रहे थे, उस जवेद चौधरी की राय मोहम्मद ज़ुबैर के हवाले से आपके सामने रखेंगे और फिर फ़ैसला आपने करना है कि जो जवेद चौधरी को आज इखलाकियात याद आ रही हैं, जिस तरीके से पाकिस्तान की आवाम को आज दर्स दिया जा रहा है, जिस तरीके से पाकिस्तान की आवाम को आज इस्लाम के लेक्चर दिए जा रहे हैं, उस जवेद चौधरी को 3 अगस्त 2017 को ये सारी चीज़ें याद क्यों नहीं थी। इस हवाले से ये फ़ैसला आपने करना है। मैं आपके सामने तमाम तर मुकदमा रख देता हूँ। सबसे पहले आज की वीडियो में बात करेंगे कि आयशा गुल अलाई पर जो इल्ज़ामात की रोशनी में जवेद चौधरी ने जो अपना कॉलम लिखा था 3 अगस्त 2017 को, उसमें जो उन्होंने मुतालबात किए थे वो मैं आपके सामने रखूँगा और उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि मोहम्मद ज़ुबैर के दिफा में जो कॉलम लिखा गया है वो मैं आपके सामने फिर रखूँगा आगे चलकर और फिर फ़ैसला आपने करना है। 3 अगस्त 2017 को जवेद चौधरी साहब ने अपना एक कॉलम लिखा जिसमें सबसे पहला उन्होंने ये मुतालबा किया कि आयशा गुल अलाई के इल्ज़ामात का संजीदगी से नोटिस लेना चाहिए और ये जो स्कैंडल आपको नज़र आ रहा है, इसमें जो तीसरा फरीक है वो इमरान खान है। इमरान खान सियासतदान बनने से कबल सुपरस्टार थे, चुनाचा ये जवानी से आज तक मुख्तलिफ स्कैंडल की जद में रहे हैं और आप इंटरनेट खोल कर जाकर देखें, आपको अंदाज़ा होगा कि इमरान खान कितने मुख्तलिफ स्कैंडल्स में जो हैं वो नज़र आ रही हैं। इमरान खान पर कितने स्कैंडल्स हैं ये आपको तब अंदाज़ा होगा कि जब आप इंटरनेट खोलेंगे। ये उन्होंने एक कॉलम लिखा। इसके साथ साथ दूसरे नंबर पर वो कहती हैं कि आप किसी दिन उनकी साबिका एहलिया रेहम खान के मुंह से सुन लें, आप साबिक टेस्ट क्रिकेटर्स और इमरान खान के पुराने दोस्तों से सुन लें, आप उनके सिक्योरिटी के अमले से सुन लें, आप उनकी पार्टी के संजीदा लीडरों की प्राइवेट गुफ्तगू सुन लें, आप परेशान हो जाएंगे। आयशा गुल अलाई पहली खातून नहीं है। आप उस्मा कारदार से लेकर फौजिया कसूरी साहिबा, नाज बलोच साहिबा और ख़ुद शरीन मज़ारी के मासी के बेनात देख लें, आपकी आंखें खुल जाएंगी। आप किसी दिन इमरान खान के दाएं बाएं खड़े लोगों की प्रोफाइल भी उठाकर देख लें, आप उनका माजी भी देख लें, आपको वहाँ से भी कहानी के बेशुमार सिरे मिल जाएंगे। मैं हरगिज़ इमरान खान की मुखालफत नहीं कर रहा, मैं हरगिज़ इमरान खान पर इल्ज़ामात नहीं लगा रहा, लेकिन जो ऐन मुमकिन ये है कि इमरान खान का कोई कसूर ना हो, लेकिन उस चीज़ का कसूर ज़रूर है कि इमरान खान की जो चार्मिंग पर्सनैलिटी है, जो इमरान खान उनके मुताबिक, जवेद चौधरी के मुताबिक एक लेडी किलर जो उनकी पर्सनैलिटी है, ये उसका कसूर है कि वो 64 साल की उम्र में भी जो ख़वातीन हैं उनके दाएं बाएं खड़ी होती हैं। और वो कहते हैं कि ये इतना याद रखें, इमरान खान साहब इतना याद रखें कि ये इमरान खान साहब टेस्ट क्रिकेट प्लेयर नहीं है, ये एक लीडर हैं और एक लीडर जो है एक बाप की मानद होता है। ये उनकी जानब से कॉलम लिखा गया। आगे वो चल कर लिखते हैं कि आयशा गुल अलाई के इल्ज़ामात पर कमीशन बनना चाहिए। अगर ये झूठ बोल रही हैं तो इन्हें सज़ा मिलनी चाहिए, अगर ये सच बात कह रही हैं तो फिर उन्हें इंसाफ मिलना चाहिए। ये सुल्तानी गवाह भी बन रही हैं तो सुप्रीम कोर्ट को सो मोटा लेना चाहिए। पार्लियामेंट का तहकीकाती कमीशन भी बनना चाहिए। हम अगर बेटे की कंपनी में बाप की रिसीवेबल तनख्वाह को इसास से डिक्लेयर करके वज़ीर आज़म को वज़ीर आज़म की कुर्सी से उठा सकते हैं, तो हम अगर मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह को ताहयात नाअहल करार दे सकते हैं, तो फिर हम आयशा गुल अलाई के इल्ज़ामात पर इमरान खान के ख़िलाफ़ इंक्वायरी क्यों नहीं कर सकते, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों नहीं कर सकते। क्या आइन की दफ़ा 62 और 63 में सिर्फ माली बदउनवानी के शिकार लोग ही सादिक और अमीन नहीं हैं, बल्कि ये जो दफ़ात हैं इखलाकी इल्ज़ामात को इल्ज़ामात और इखलाकी जुरैम को जुरैम नहीं समझती। सुप्रीम कोर्ट को आज या कल ये जवाब देना होगा। हमें भी मिन हैसुल कौम ये मानना पड़ेगा कि हम मुनाफिक लोग हैं। ये 3 अगस्त 2017 को जवेद चौधरी का कॉलम लिखा गया था। वो आगे चलकर कहती हैं कि हमारे मोबाइल फ़ोन से लेकर हमारे दिमाग तक 62-63 पर हम पूरा नहीं उतरते, लेकिन हमारे लीडर हमें इमाम काबा चाहिए। हम अपने बेईमान हाथों से शहर के बेईमान तरीन शख्स को वोट देंगे, लेकिन फिर उसे ईमानदारी की सारी तौक़ात व्यवस्था कर लेंगे, लेकिन ये हमें मुनाफ़ा जो है अब तर्क करना होगी। मैं दावे से कहता हूँ कि आप पाकिस्तान के 12 करोड़ मोबाइल फ़ोन का डाटा निकाल लीजिए, ये तमाम लोग चंद मिनटों में सादिक और अमीन नहीं रहेंगे। आप किसी MPA, किसी MNA के सर पर कुरान मजीद रख कर उनसे ये सवाल पूछ लें
کہ کیا تم نے الیکشن کے دوران صرف 10 اور 15 لاکھ روپے خرچ کیے تھے؟ آپ کو کوئی پاکستان میں ایم پی اے اور ایم این اے صادق اور امین نہیں ملے گا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو سارا چیزیں ہیں اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، معاملہ ایسے نہیں چلے گا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس پر ایک تحقیقاتی کمیشن بھی بننا چاہیے اور اس کے حوالے سے الزامات کی انکوائری بھی ہونی چاہیے۔ تو یہ جوید چودھری صاحب کا ایک رخ آپ کو میں نے بتایا ہے، یہ وہ رخ ہے جو 3 اگست 2017 کو عمران خان کے حوالے سے تھا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ 2017 میں جو جوید چودھری تھے، اب وہی جوید چودھری جو 30 ستمبر 2021 کو محمد زبیر کے دفاع میں کالم لکھ رہے ہیں، اور محمد زبیر کی جو ویڈیو وائرل ہوئی ہیں ان کے حوالے سے جو مبینہ طور پر الزامات سامنے آ رہی ہیں کہ عورتوں کو اور لڑکیوں کو نوکری کا جھانسا دیا گیا اور ان کو اس طریقے سے جو ہے وہ ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی۔ بہرحال اس کی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے۔ اگر محمد زبیر جو ہیں اس میں ان پر الزامات سامنے آ رہی ہیں، ان کو بلیک میل کیا گیا تو اس کی بھی تحقیقات ہونی چاہیے۔ اگر وہ کسی کو بلیک میل کر رہے تھے اپنی جو ان کے پاس جو ایک سیاسی جو ان کے پاس جو ڈیزیگنیشن ہے اس کا نجائز فائدہ اٹھا رہے تھے، اس کی بھی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے۔ بہرحال ایک جوید چودھری وہ ہیں جو 2017 میں کالم لکھتی ہیں عائشہ گل الہی کے حوالے سے۔ اب ایک اور جوید چودھری ہے جو 30 ستمبر 2021 کو کالم لکھتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ آپ انحطاط کا لیول ملاحظہ کیجئے۔ محمد زبیر کے حوالے سے چند کلپس نکلے اور یہ دیکھتے ہی دیکھتے ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ بن گئے، پورا ملک چسکے لینے لگا، کسی نے کسی کو نہیں روکا۔ 22 کروڑ لوگ یہ بھول گئے کہ محمد زبیر کی بھی فیملی ہے، اس کے پوتے پوتیاں بھی ہیں، اس کے نواسے نواسیاں بھی ہو سکتی ہیں۔ یہ جوید چودھری کو 30 ستمبر 2021 کو یہ یاد آ رہا ہے کہ محمد زبیر کی بھی فیملی ہے، محمد زبیر کے بھی خاندان ہے، اس کے بھی نواسے اور نواسی ہیں، اس کے بھی پوتے پوتی ہیں، لیکن اس جوید چودھری کو 2017 میں یہ یاد نہیں آ رہا تھا کہ عمران خان کا بھی کوئی خاندان ہے، عمران خان کے بھی کوئی بہن بھائی ہیں، عمران خان کے بھی بچے ہیں، عمران خان کے بھی خاندانی جو ہیں لوگ ہیں، ان پر کیا افیکٹ پڑے گا۔ جو اس کے پارٹی کے لوگوں کے حوالے سے جو بات کی گئی ہے، وہ بھی جو کہا گیا ہے کہ عمران خان کے جو ارد گرد لوگ کھڑے ہوتے ہیں ان کی اگر آپ پروفائل اٹھا کر دیکھ لیں، مختلف سکینڈلز میں رہے ہیں، تو کیا ان کے پوتے پوتیاں، ان کے بچے بچیاں، ان کی بہنیں، ان کی مائیں نہیں تھی؟ تو یہ جوید چودھری جو ہیں 30 ستمبر 2021 کے جوید چودھری یہ کہتے ہیں کہ یہ غلط ہوا ہے۔ دوسرے نمبر پر وہ کہتی ہیں کلپ صحیح ہیں یا غلط اس کا فیصلہ وقت کرے گا، لیکن اس شخص کی بےعزتی اور جو بےعزتی کی گئی ہے ہم نے آج کر دی ہے، یہ سلسلہ آج یہاں تک رکتا تو بھی شاید برداشت ہو سکتا تھا، لیکن ان کلپس کے بعد اس کے مرحوم والد کے بارے میں جو میمز بنائی گئیں، جس طریقے سے مریم نواز کو میمز کے ذریعے بےعزت کیا گیا، اس کی کیا جسٹیفیکیشن ہے، اس کو کس طریقے سے دفاع کیا جائے گا۔ تیسرے نمبر پر وہ کہتے ہیں کہ گناہ ثواب یا جنت دوزخ کا فیصلہ اللہ تعالیٰ حشر کے دن کرے گا، لیکن ہم جس طریقے سے روزانہ کی بنیاد پر ہم جس طریقے سے اخلاقیات کا معاشرے میں قتل عام کر رہے ہیں، جس طریقے سے اخلاقیات کا قتل کر رہے ہیں، کیا ہمیں اس کا حساب نہیں دینا پڑے گا؟ کیا ہمیں اس کا توان ادا نہیں کرنا پڑے گا؟ وہ کہتے ہیں چوتھے نمبر پر کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ محمد زبیر سے تحقیقات کی باری تو بعد میں آئے گی، لیکن ہمیں کلپس اور میمز بنانے والوں سے پہلے پوچھنا چاہیے آپ لوگوں کو کس نے اجازت دی ہے کہ آپ دوسرے لوگوں کی پردہ شکنی کرتے رہیں آپ، اور پھر اس کو پوری دنیا میں آپ بدنام کرتے رہیں سوشل میڈیا پر؟ ان کلپس پر آپ تبصرہ کرنے والوں کا محاسبہ بھی ہونا چاہیے، ورنہ یہ معاشرہ رہنے کے قابل نہیں ہوگا۔ یہ ایک رخ ہے جوید چودھری کا جو 30 ستمبر 2021 کو کالم لکھ رہے ہیں، لیکن اس جوید چودھری کو 2017 میں یہ ساری اخلاقیات جو ہیں یہ یاد نہیں آ رہی تھیں، جب وہ اپنے کالم میں پورا انٹرنیٹ اور پورا گوگل جو ہے عوام کے سامنے کھول کر رکھ رہے تھے کہ عمران خان کے سکینڈل اتنے ہیں، عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے لوگوں کے سکینڈلز اتنے ہیں، ہمارے لوگوں کو سر پر قرآن مجید رکھ کر قسمیں اٹھانی چاہیے، حلف دینا چاہیے۔ تو وہ جو جوید چودھری ہیں آج وہ یہ بات کر رہے ہیں۔ وہ آگے مزید آخر پر لکھتی ہیں کہ ہم اگر پچھلے 3 برسوں کا تجزیہ کریں تو ہمیں یہ ماننا ہوگا کہ حکومت کے سارے جرم، ساری غلطیاں ایک طرف، لیکن اس دور میں جتنا قتل سچ اور اخلاقیات کا ہوا اس کا کوئی شمار نہیں۔ آپ کوئی اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کے لیے جھوٹ یا سچ کا فیصلہ مشکل ہو جائے گا۔ قرضے 2018 تک لعنت ہوتے تھے، پیٹرول، گیس، ڈیزل کی مالیت میں اضافے کا مطلب وزیر اعظم چور ہے ہوتا تھا، روپے کی
जो कदर में 1 रुपए की कमी से कर्ज़ों में 100 अरब इजाफा हो जाता था। PSL के गैर मुल्की जो खिलाड़ी रेलू कट्टे होते थे, हुकूमत ये नहीं करेगी। अब ये अपना जो गलती है वो कभी नहीं मानेगी, क्योंकि इस मुल्क में सच का रज़ाए इलाही से इंतकाल हो चुका है। हाँ, यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ झूठ का मुकाबला है। जो ज़्यादा डटाई के साथ झूठ बोलता है वो जीत जाता है, जो कम ज़ोर और कम इसमें स्पीड में झूठ बोलता है वो हार जाता है। ये एक दूसरा रुख है जावेद चौधरी का। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि जो बात हम कर रहे थे कि अगर ये वीडियो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रुकन की होती, किसी कारकुन की होती, या उसका कोई भी लिंक जो है वो इमरान खान के साथ होता, तो फिर आप देखते कि किस तरीके से सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान आपको नज़र आता। लेकिन आज मरीम नवाज़ की भी बेइज्जती हो रही है और आज उनके वालिद भी उनको याद आ रहे हैं। लेकिन 2017 में जब जावेद चौधरी की जानिब से जो कॉलम लिखा गया, जिस तरीके से जो बातें मैंने आपके सामने रखी हैं, ये फ़ैसला आपने करना है, लेकिन उस वक्त जावेद चौधरी को कोई चीज़ें जो हैं वो याद नहीं आ रही थी। तो ये हमारा एक सबसे बड़ा अलमी है कि मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू, कि जब अपने मुखालिफ को हमने तनकीद का निशाना बनाना होता है तो हम उसका कुछ नहीं छोड़ते, लेकिन जब अपने हक़ में हमने दिफा करना होता है फिर हमें सब कुछ याद आ जाता है। हमें इखलाकियात भी याद आ जाती हैं, हमें कुरान और हदीस के लेक्चर भी याद आ जाती हैं, लेकिन हम क्या सबसे बड़े मुनाफिक नहीं हैं? तो इस हवाले से ये फ़ैसला आपने करना है। तो ये तफसीलात थी जो हमने आपके सामने रखी हैं। अल्लाह करीम आपका हमें नासरो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।